वो बहुत कम मुस्कुराती थी। उसके चेहरे पर एक गंभीर सी उदासी तारी रहती, जैसे उसे किसी अजीज तरीन शय के खोने का गम हो। उसकी आंखों में आग सी रोशन रहती। मेरे 11 साथियों में से सिर्फ 3 अफराद उन 20 दिनों में उस कोर्स में कामयाब हो सके। बाकी अफराद को ये कोर्स दोबारा करना पड़ा और मुझे मुसर्रत थी कि कामयाब होने वाले 3 अफराद में सदफ मेरे साथ थी। चंद ही घूंट पिए थे कि घबराहट सी तारी होने लगी और मैंने प्याली मेज पर रख दी। न जाने अचानक क्या हो गया था, बैठना दूभर लग रहा था। पंद्रह दिन की नजरियाती तरबियत के दौरान जहन की हालत अजीब रही। अरब तारीख अपनी तल्ख रिवायतों के साथ निगाहों के सामने आई और दिल खून हो गया। दर हकीकत अगर तागूती कुव्वतें अरबों के खिलाफ जमा न हो जाती तो अरबों की शिकस्त नामुमकिन थी। इस तरबियत में मेरे साथ बेशुमार तलबा थे जिनसे मेरी दोस्ती हो चुकी थी और हम लोग अक्सर साथ रहते थे। एक पूरा खानदान इस तरबियत में शरीक था। एक मोमर बुजुर्ग, 2 नौखेज लड़कियां और 3 नौजवान लड़के। उनका जोश काबिल दीद था। सदफुल ऐश उसी खानदान की रुकन थी। रहीमुल ऐश की बेटी जो जुनून की हद तक वतन परस्त थी। मैंने एक बार भी उसके होंठों पर मुस्कुराहट नहीं देखी। वो दूसरों की तरफ मुतवज्जे होने की आदी नहीं थी और सिर्फ अपने काम से काम रखती थी। मैंने कभी उसे किसी से गुफ्तगू करते नहीं देखा, जबकि उसकी दूसरी बहन शेखा हंसमुख और खुश मिजाज थी। लेकिन उस शाम मैं अपने कमरे में बैठा एक मैगजीन देख रहा था कि सदफ अंदर आ गई। मैं उसे देखकर संभल गया। मैंने निहायत शाइस्ता लहजे में कहा, हेलो सदफ। उसने मेरे करीब बैठते हुए पूछा, तुम पाकिस्तानी हो? मैंने कहा, हाँ, पाकिस्तान मेरा वतन है। उसके लहजे की अपनायत पर मुझे शदीद हैरत हुई। उसने पूछा, आखिर कौन सा जज्बा तुम्हें वतन से दूर हमारे दरमियान ले आया है? मैंने कहा, सिर्फ जज्बा ईमान। मैं फलस्तीनियों के मकासद से मुतासिर हूँ और उनके शाना बशाना जंग करने का अज़म लेकर आया हूँ। वो बोली, जबकि अमेरिका में तुम कानून के तालिब इल्म थे। मैंने कहा, हाँ, मैंने एक मुस्तकबिल के ख्वाब देखे थे और इन्हीं ख्वाबों की तकमील में मसरूफ था। लेकिन उसके बाद मैंने एक और ख्वाब देखा। वो ख्वाब मेरे मुस्तकबिल के सारे ख्वाबों से हसीन था। फिर मैं उस ख्वाब की ताबीर के हुसूल के लिए यहाँ तक पहुँच गया। वो बोली, मुझे तुम्हारे इस जज्बे से इश्क है। मैं इसी तिलिस्म में गिरफ्तार होकर तुम्हारे पास आई हूँ। मैंने मुस्कुराते हुए पूछा, मैं तुम्हें खुशामदीद कहता हूँ सदफ, लेकिन मेरी कहानी तुमने कहाँ से सुन ली? वो बोली, खितान के गिरोह के एक फर्द सुफियान से। वो अपने दोस्तों को तुम्हारे बारे में बता रहा था। उसके पास तुम्हारा तरतीब दिया हुआ नक्शा मौजूद है। मैंने उसी से सारी तफसील सुनी थी। मुझे अपने वतन की कहानियां सुनाओ, मैं तुम्हारे बारे में ज्यादा से ज्यादा जानना चाहती हूँ। मैंने कहा, तुम बहुत जज्बाती लड़की मालूम होती हो सदफ। वो बोली, अगर इंसान जज्बात से दूर हट जाए तो फिर पत्थर और इंसान में क्या फर्क रह जाता है? मैंने कहा, इसमें कोई शक नहीं है सदफ, ये जज्बात ही तो इंसान के सीने में मोहब्बत के गुलजार खिलाते हैं। मेरा वतन पाकिस्तान और उसके एक सूबे में मेरा छोटा सा शहर कसूर, जिसके सरसब्जो शादाब खेत आज भी मेरी आंखों में लहलहाते हैं। मुझे अपने इस वतन से भी बेपनाह मोहब्बत है। हाँ, वहाँ लोग बसते हैं जिन्होंने मेरी परवरिश की, वो लोग जिन्होंने मुझे जन्म दिया। मेरे खेतों के दरमियान फैली हुई पगडंडियां और उनके इख्तिताम पर सरसब्जो शादाब दरख्त, बाग, जिनके दरख्तों पर चढ़कर मैंने बचपन गुजारा, मुझे सब कुछ याद है। मगर मैंने एक मकसद के लिए तमाम यादों को फरामोश कर दिया है। जब तुम अपने आजाद वतन में आबाद हो जाओगी तो मैं अपने उस छोटे से शहर में वापस चला जाऊंगा, सीने में मोहब्बत और अखुव्वत के वो जज्बे लेकर जो इंसानियत की तकमील करते हैं। मैं फिर से अपनी वादियों में लौट जाऊंगा और जब भी मुझे तुम्हारा ख्याल आएगा तो सुकून का एक समंदर मेरे सीने में मौजन हो जाएगा। मैं सोचूंगा कि एक अच्छाई के हुसूल के लिए मेरी अपनी खिदमात भी शामिल हैं। सदफ, मैं तुम्हें तुम्हारा वतन दिलाने के लिए आया हूँ और मेरी दुआ है कि इस कोशिश में अगर मेरी जान भी काम आ जाए तो मैं इसे अपनी खुशबख्ती तसव्वुर करूंगा। इस आज़ादी के लिए मुझ जैसे हजारों नौजवान अपने खून का एक एक कतरा बहा देंगे और ये कोशिश करेंगे कि तुम लोगों को तुम्हारा वतन वापस मिल जाए। सदफ की आंखों से आंसू बहने लगे। बोली, हाँ, मुझे भी अपना वतन याद है। बहुत छोटी सी थी जब मेरे माँ बाप मेरी उंगली पकड़कर वतन से निकले थे और हम न जाने कहां कहां भटकते फिरते रहे थे। मुझे भी अपने घर का वो छोटा सा आंगन याद है जहां एक दरख्त था। मैंने फैसला किया है अली कि मैं उस घर के हुसूल के लिए अपने खून का एक एक कतरा बहा दूंगी। मैं हर कीमत पर उसे आजाद करवाऊंगी, मगर फिल वक्त मेरी एक ख्वाहिश है। मैंने पूछा, वो क्या? बोली, जब हमारी तरबियत मुकम्मल हो जाएगी तो गुरोह बंदी के वक्त तुम मुझे अपने साथ रखोगे। मैंने कहा, मुझे कोई एतराज नहीं होगा क्योंकि मैं जानता हूं कि मुस्तकबिल में तुम यहूदियों के लिए एक कयामत साबित होगी। बोली, हाँ अली,
تم نے تربیت حاصل کیے بغیر ہی صرف جذبہ ایمانی سے کام لے کر وہ سب کچھ کر ڈالا ہے جو تربیت یافتہ افراد بھی مشکل سے کر پاتے ہیں۔ جب تم تربیت کے بعد ایک نئی حیثیت حاصل کر لو گے تو میں جانتی ہوں کہ تم کیا کردار ادا کرو گے۔ میں اپنا نام بھی تمہارے نام کے ساتھ شامل رکھنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا میں کوشش کروں گا کہ ایسا ہی ہو۔ اس کے بعد صدف چلی گئی تھی، مگر بعد میں مجھ سے مسلسل ملتی رہی۔ وہ بہت کم مسکراتی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک گھمبیر سی اداسی طاری رہتی، جیسے اسے کسی عزیز ترین شے کے کھونے کا غم ہو۔ اس کی آنکھوں میں آگ سی روشن رہتی اور میں اس آگ میں صہونیت کے مستقبل کو جلتے ہوئے دیکھتا تھا۔ 15 دن کا نظریاتی کورس کرنے کے بعد ہمیں فزیکل ٹریننگ سینٹر بھیج دیا گیا۔ فزیکل ٹریننگ سینٹر کا آغاز جسمانی تربیت سے ہوتا ہے اور ایسے کڑے اور جسمانی مشقت کے کام سپرد کیے جاتے ہیں جو عام لوگوں کے بس کے نہیں ہوتے۔ گوشت پوست کے انسان کو فولادی سانچوں میں ڈھالا جاتا ہے، چھاپا مار تربیت دی جاتی ہے۔ مرد ہو یا عورت، اسے نہایت سخت ترین مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ سیدھی اور عمودی پہاڑیوں پر چڑھنا، رکاوٹیں عبور کرنا، بلند جگہوں سے کودنا، دلدلوں، دریاؤں اور سنگلاخ علاقوں میں سے کپڑوں سمیت گزرنا، چھتوں پر چڑھنا، خطرناک پہاڑی راستے طے کرنا اور سامان لاد کر پتھروں اور چٹانوں بھری زمین پر سفر کرنا، یہ سب اس تربیت میں شامل تھا۔ اس ٹریننگ کے مختلف مراحل ہیں۔ ٹریننگ کے دوران بعض طلباء زخمی ہو جاتے تھے اور بعض اوقات ان کی اموات بھی واقع ہو جاتی، لیکن بہر صورت آزادی کے متوالے خوشی خوشی اس تمام تربیت کورس سے گزرتے۔ بارہا ہمیں طوفانی راتوں میں صحراؤں سے گزرنا ہوتا اور ایسے عجیب و غریب علاقوں میں پہنچایا جاتا جہاں چاروں طرف موت کی حکمرانی ہوتی۔ بے شمار مراحل پیش آتے اور میں نے ان مراحل میں صدف کو اپنے قدم بقدم ہی پایا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ اس کی دلی کیفیات کیا ہیں، لیکن ذہنی طور پر وہ مجھ سے بے حد متاثر نظر آئی تھی اور کوشش کرتی تھی کہ مجھ سے قریب رہ سکے۔ اس کے بہن اور بھائی ہم سے بچھڑ گئے تھے کیونکہ انہیں ایک اور جماعت میں شامل کر دیا گیا تھا۔ 11 افراد کی اس جماعت میں میرے ساتھ صدف بھی شریک تھی اور ہمارے چند دوسرے شناسا بھی، جن میں 2 لڑکیاں اور بھی تھیں۔ ہم سب اس تربیت سے گزر رہے تھے اور مجھے یہ بات کہنے میں عار نہیں کہ چند روز کے بعد ہی ان لوگوں نے میری جسمانی برتری کا اعتراف کر لیا۔ وہ خطرناک سے خطرناک کام جو دوسروں کے لیے پہاڑ ثابت ہوتے تھے، میں انہیں ہنستے ہنستے مکمل کر لیا کرتا اور اس طرح میری بہترین رپورٹیں تیار ہو رہی تھیں۔ میں نے بارہا صدف کی آنکھوں میں عجیب سی چمک دیکھی تھی۔ جب کسی خطرناک مرحلے سے گزرنے میں دوسرے ناکام رہ جاتے اور میں کامیابی کے ساتھ یہ مرحلے طے کر لیتا تو یوں محسوس ہوتا جیسے صدف اسے اپنا کارنامہ تصور کر رہی ہے۔ بعض اوقات میں خوفزدہ ہو جاتا کہ کہیں یہ لڑکی کوئی دل کا روگ نہ پال لے۔ میں تو ان راستوں کا مسافر ہی نہیں تھا۔ صدف کے لیے میرے دل میں ایک محبت موجود تھی۔ میں اسے بہن کا، بیٹی کا، ماں کا پیار نہیں کہہ سکتا کیونکہ میرے دل میں کبھی کوئی ایسا جذبہ نہیں ابھرا، لیکن اس پیار کو میں ایک لڑکی سے محبت کا جذبہ بھی قرار نہیں دے سکتا تھا۔ وہ بہت خوبصورت تھی۔ جسمانی مشقت نے اسے لالائے صحرائی کی طرح کھلا دیا تھا۔ اس کے رخساروں سے شفق پھوٹتی تھی اور اس کی آنکھوں میں بعض اوقات محبت کا آبشار نظر آتا۔ اس جذبہ بے اختیار کی میں نے کبھی پذیرائی نہیں کی تھی۔ میں اسے محبت سے دیکھتا تھا لیکن اس جذبے میں کوئی کھوٹ نہیں تھی۔ جسمانی ٹریننگ ختم ہوئی تو ہمیں جوجٹسو، جوڈو اور کراٹے کے فن سیکھنے کے لیے بھیج دیا گیا۔ مردوں کو باکسنگ اور کشتی بھی سکھائی جاتی تھی۔ ویسے جوجٹسو، باکسنگ اور کشتی کے فنون خاصی دلچسپی کا باعث تھے۔ 3 ماہ تک ہم ان کی ٹریننگ لیتے رہے اور ہم نے یہاں بھی نمایاں کامیابیاں حاصل کی۔ اس کے بعد آتشی اسلحہ، ریوالور، پستول، رائفل اور مشین گن چلانے کی باری آتی ہے۔ اسلحے کا استعمال ہر فرد کے لیے جاننا ضروری ہے۔ بظاہر یہ کورس 20 دن کا ہوتا ہے، لیکن اس شعبے کے نگران اور استاد تربیت پانے والوں کو نشانے بازی میں ماہر بنا دیتے ہیں۔ اس تحریک میں شامل ہونے والے کے لیے یہ کورس اعلیٰ نمبروں کے ساتھ پاس کرنا ضروری تھا۔ میرے 11 ساتھیوں میں سے صرف 3 افراد ان 20 دنوں میں اس کورس میں کامیاب ہو سکے۔ باقی افراد کو یہ کورس دوبارہ کرنا پڑا اور مجھے مسرت تھی کہ کامیاب ہونے والے 3 افراد میں صدف میرے ساتھ تھی۔ ہم لوگ نشانے بازی کی حدود سے گزر کر اب گولہ بارود کے مرحلے میں پہنچ گئے تھے۔ اس کورس میں ہر قسم کے گولہ بارود سے کام لینا اور بم وغیرہ پھینکنے کی تربیت دی جاتی۔ 5 ہفتوں کا کورس تھا۔ پھر ہمیں پل اور دیگر اہم فوجی مقامات کو تباہ کرنے کا طریقہ کار بتایا گیا۔ اس کے بعد بم بنانے، چھپائے ہوئے بموں کا سراغ لگانے اور انہیں بیکار کرنے کی تعلیم دی گئی۔ اس طرح تالے، مضبوط دروازے، آہنی سیف توڑنا اور سگریٹ کی ڈبیوں، لائٹروں، فاؤنٹین پنوں، دیا سلائی کی ڈبیوں اور روزمرہ کے استعمال کی دوسری چیزوں میں طاقتور بم چھپانا سکھایا گیا۔ اس مرحلے سے ہم 6 مہینے میں گزرے تھے۔ پھر ہمیں منشیات کی تربیت دی گئی کہ نشہ آور یا زہریلے مشروبات، چاکلیٹ،
اشیاء خوردنی، سگریٹ اور سگار وغیرہ کیسے تیار کیے جاتے ہیں۔ ہمیں ماہرین انہیں بنانے کے گور سکھاتے تھے اور بتاتے تھے کہ کون سی نشہ آور چیز کس خاص کام کے لیے سب سے زیادہ مؤثر ہے، ان کے اثرات کتنی دیر میں مرتب ہوتے ہیں اور کھانے والے کے جسم پر کس قسم کی علامتیں ظاہر ہوتی ہیں۔ اس دوران ٹیلی فون، ٹیپ کرنے والی چیزیں اور اعلیٰ قسم کے مائکرو فون سے کام لینے کی تربیت بھی دی گئی۔ مہینہ بھر ٹیلی فون اور دوسری گفتگویں ٹیپ کرنے اور ڈائریکٹ ریکارڈنگ کرنے کا فن سکھایا گیا، اور سب سے آخر میں فوٹوگرافی اور تصویر سازی کا کام سکھایا گیا۔ مائکرو فلمیں مائکرو ڈاٹ میں تبدیل کرنے کا ہنر سکھایا گیا۔ یہ مائکرو ڈاٹ ڈاک کے ٹکٹوں کے نیچے چھپائے جا سکتے تھے۔ ہر قسم کی مائکرو فلم اور کیمرے کا استعمال بھی ہمیں بتایا گیا۔ یوں تقریباً 10 ماہ میں ہمارا یہ کورس مکمل ہو گیا۔ اتنی طویل اور سخت ٹریننگ کے بعد بھی اگر ہمارے ممتحن مطمئن نہ ہوتے تو ہمیں دوبارہ ان تمام چیزوں کو سیکھنے پر مجبور کیا جاتا، تاکہ کسی مرحلے پر ہمیں ناکامی سے دوچار نہ ہونا پڑے۔ اس دوران ہمیں شہر میں گھومنے کی آزادی بھی حاصل تھی۔ ہمارے لیے کسی قسم کی تفریحات پر کوئی پابندی نہیں لگائی گئی تھی، اور ہمیں ان تفریحات کے لیے جیب خرچ بھی دیا جاتا تھا۔ یہاں میرے بے شمار قدردان موجود تھے اور مجھے ان سب میں ایک فوقیت سی حاصل تھی، لیکن تربیتی مراکز میں سب یکساں ہوتے تھے اور کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جاتی تھی۔ باہر صورت مجھے ان کی اصول پرستی بہت پسند تھی اور میں خوش دلی سے ان تمام اصولوں کی پیروی کرتا تھا۔ بیروت شہر اب میرے لیے اجنبی نہیں رہا تھا۔ اکثر شام کی تفریحات کے لیے بیروت کی پررونق سڑکوں پر نکل جاتا۔ ہوٹلوں اور نائٹ کلبوں سے واقفیت بھی ضروری تھی اور اس کے لیے مجھے اجازت دے دی گئی تھی، لیکن ایسی جگہوں پر میں صدف کو ساتھ نہیں رکھتا تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میری روز و شب کی قربت کے سبب اس کے کردار میں کوئی لغزش پیدا ہو۔ اس شام بھی جب میں تیار ہو رہا تھا تو صدف میرے کمرے میں میرے پاس پہنچ گئی۔ اس نے پوچھا، کہاں کی تیاریاں ہیں علی؟ میں نے کہا، بس یوں ہی، سنا ہے آسمان بادلوں سے ڈھکا ہوا ہے اور شاید بارش کی پھواریں بھی پڑ رہی ہیں۔ وہ آہستہ سے بولی، ہاں میں نے بھی سنا ہے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، بس یہی دیکھنا چاہتا ہوں کہ بارش کیسے ہوتی ہے، اب تو موسم بھی بھول گیا ہوں۔ وہ بھی مسکرانے لگی، آہستہ سے بولی، میں بھی چلوں گی۔ میں چونک پڑا، کہاں؟ اس نے بڑی معصومیت سے کہا، تمہارے ساتھ، اور کہاں؟ میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، یہ مناسب نہیں ہوگا۔ اس نے حیران نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، کیوں؟ میں نے کہا، بس یہ کوئی ایسا پروگرام نہیں ہے جس کی کوئی باقاعدہ حیثیت ہو، میں نہ جانے کہاں کہاں آوارہ گردی کرتا رہوں۔ وہ بولی، تو میں تمہاری شریک رہوں گی، آخر اس میں حرج کیا ہے؟ میں نے کہا، نہیں صدف، میں تمہارے نام کے ساتھ کوئی غلط تہمت، کوئی الزام وابستہ نہیں کرنا چاہتا۔ اس نے سوال کیا، الزام سے تمہاری کیا مراد ہے؟ میں نے کہا، دیکھو صدف، میں نے کچھ ساتھیوں کی نظروں میں اپنے اور تمہارے سلسلے میں کچھ تبدیلیاں محسوس کی ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ یہ خیالات مستحکم ہوں۔ صدف نے گردن جھکا لی، پھر وہ خاموشی سے پلٹ گئی۔ مجھے اندازہ تھا کہ صدف افسردہ ہو گئی ہے، لیکن میں اس سلسلے میں اس کی پذیرائی نہیں کر سکتا تھا، خواہ وہ کتنی ہی افسردہ کیوں نہ ہو جائے۔ میں اس ماحول میں کوئی برائی پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ تھوڑی دیر کے بعد میں باہر نکل آیا۔ شام کی سرمئی دھندلاہٹوں میں ننھی ننھی بوندوں نے سرمستی پیدا کر دی تھی۔ سڑکوں پر رنگینیاں رقصاں تھیں۔ رنگین چھتریوں کے سائے میں موسم سے لطف اندوز ہونے والے محو خرام تھے۔ کاریں نہایت سست روی سے چل رہی تھیں۔ میں بیروت سے کافی حد تک واقف ہو چکا تھا۔ کئی بار اپنے دوستوں کے ساتھ مختلف ہوٹلوں اور نائٹ کلبوں میں جا چکا تھا۔ تربیت کے دوران ہم پر صرف اپنا کام پورا کرنے کی پابندی تھی، باقی ہماری ذاتی مصروفیات پر کوئی قید نہیں تھی، اور یہ سب کچھ بھی اصول کے تحت تھا تاکہ ہم دوسروں سے کٹ کر پیچھے نہ رہ جائیں اور جدید ماحول سے خود کو ہم آہنگ رکھ سکیں۔ میں نے ہلکی ہلکی بارش میں نہ جانے کتنا سفر طے کیا، اور پھر جب دل بھر گیا تو جو پہلا ریستوران سامنے آیا اس میں داخل ہو گیا۔ یہ سوبانا تھا، جدید طرز کا 2 منزلہ ریستوران جس کی نفاست اور آرائش قابل دید تھی۔ میں اس سے قبل بھی ایک بار یہاں آ چکا تھا۔ اس دن فواد میرے ساتھ تھا۔ ہمارے عین سامنے ایک انتہائی حسین اور دراز قد عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کا رنگ گندمی تھا اور آنکھیں گہری سبز، خد و خال سے مغربیت جھلکتی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ 2 نسلوں کی آمیزش کا نتیجہ ہو۔ اس کے نزدیک ہی ایک اور خوبصورت لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ فواد کی نگاہ اس پر پڑی تو اس نے آہستہ سے میرا بازو دبایا اور بولا، سامنے دیکھ رہے ہو؟ میں نے جواب دیا، ہاں، کیوں؟ فواد بولا، وہ بیروت کی کلوپیترا ہے۔ بیروت کے بیشتر نوجوان ہر اس جگہ بند سور کر پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں جہاں اس کے مل جانے کے امکانات ہوں۔ میں نے دلچسپی سے پوچھا، وجہ؟ وہ بولا، بس وہ ان کی تقدیریں بدل دیتی ہیں۔ ان کے پاس رہنے کو گھر اور پہننے کو لباس بھی نہ ہو، لیکن اگر فرانا ہاکنز کی نگاہ التفات ان پر ہو جائے تو چند ہی روز کے بعد وہ اعلیٰ درجے کی گاڑیوں میں گھومتے نظر آتے ہیں اور یہ گاڑیاں ان کی ملکیت ہوتی ہیں۔ میں نے مزید معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی، پوچھا، فرانا ان کے ساتھ ہوتی ہے؟
फवाद बोला, नहीं, वो उन्हें भूल चुकी होती है। उसकी याददाश्त बहुत कमजोर है। उन नौजवानों के साथ चंद हफ्ते गुजारने के बाद वो उनसे अजनबी हो जाती है और उन्हें पहचानने से इनकार कर देती है। उस वक्त कोई दूसरा नौजवान उसके साथ होता है। मैंने पूछा, खूब, क्या वो बहुत दौलतमंद है? वो बोला, बेअंदाजा दौलत की मालिक, एक बिगड़ी हुई रईस जाती। मैंने होंठ सकोड़ कर कहा, मेरे नजदीक तो वो काबिल नफरत है। फवाद हंसने लगा, बोला, सिर्फ तुम्हारे लिए, वरना दूसरे लोग तो उससे गुफ्तगू करने को भी अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा एजाज समझते हैं। मैंने कहा, छोड़ो फवाद, मुझे उसके तस्करे से कोई दिलचस्पी नहीं। वो बोला, मैं तुम्हारी खुश्क मिजाजी को महसूस कर रहा हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में ये तलखियां जिंदगी के लिए मुनासिब नहीं। मैंने कहा, क्यों? मेरे लहजे में शदीद हैरत थी। फवाद बोला, संगलाख चट्टानों में कभी कभी इंतहाई खुशनुमा फूल उगाते हैं और बड़े भले लगते हैं। मैंने कहा, हाँ, ऐसा होता है, लेकिन मेरी फितरत कुछ मुख्तलिफ है फवाद। मैंने ज़माना तालिब इल्मी में भी कभी इन हालात से मुतासिर होने की कोशिश नहीं की। यूं कह सकते हो कि मेरे अंदर वो जज्बा ही मौजूद नहीं। फवाद बोला, बहरहाल ये गैर फितरी बात है। मैंने उकता कर कहा, क्यों? वो बोला, रज़्म और बज़्म साथ साथ रहें तो किसी एक चीज से उकताहट नहीं होती। इंसान बाज़ औक़ात यकसानियत का शिकार होकर अपनी सलाहियतें गुम कर देता है। मैंने कहा, मुमकिन है ऐसा हो, मगर अभी तो मेरी अमली जिंदगी का आगाज भी नहीं हुआ। वैसे अगर कभी यकसानियत से उकता गया तो तुम्हारी शागिर्दी इख्तियार कर लूंगा। फवाद हंसने लगा। आज सुबाना में दाखिल हुआ तो फवाद की बातें जाता गईं। निगाह सामने उठी तो फिराना मौजूद थी, उसी दूसरी लड़की के साथ जो उस दिन भी उसके हमरा थी। एक लम्हे के लिए तबीयत तकद्दुर का शिकार हो गई, लेकिन फिर मैं खुद को उससे बेताल्लुक करके एक मेज पर जा बैठा। काफी मेजें भरी हुई थीं और लोग खुशगपियां कर रहे थे। ट्रॉलियां गर्दिश कर रही थीं, नकरई कहे खनक रहे थे। मौसम ने लोगों को मशहूर कर दिया था। फिराना मेरे जहन से निकल गई और मैं जेब से सिगरेट निकाल कर जलाने लगा। फिर सिगरेट के एक कश ने मुझे सुकून बख्शा। मेरे जहन में यादों की हवाएं चलने लगी और फिर मैं तसव्वुरात के सहारे अपने वतन की आगोश में पहुंच गया, जहां की बारिश क्या क्या हशर सामानियां लाती थी। दफतन एक आवाज मुझे सरसों के लहलहाते खेतों से वापस ले आई। ये एक निस्वानी आवाज थी। मैंने नजरें उठाई और फिराना की साथी लड़की को अपने सामने खड़े पाया। उसके अहमरी लबों पर एक अजीब मुस्कुराहट थी। उसने मेरी आंखों में देखते हुए कहा, खातून फिराना तुम्हें अपनी मेज पर तलब करती हैं। फिराना का नाम सुनकर मेरे दिल में कराहत जाग उठी। फवाद ने उसके बारे में जो कुछ बताया था वो मेरे लिए इंतहाई काबिल नफरत था। मैंने तीखी निगाहों से उसे देखा और होंठ सुकोड़ कर बोला, क्यों? ये सवाल शायद लड़की के लिए गैर मुतवक्के था। एक लम्हे तक वो मुझे ताज्जुब से देखती रही, फिर बोली, बैरूत में अजनबी हो? मैंने कहा, मुमकिन है ऐसा हो, लेकिन मैं सवाल का मतलब भी पूछना चाहूंगा। वो बोली, नौजवान कभी ऐसा सवाल नहीं करते। खातून फिराना की तलबी उनके लिए एक मुजदाए जां फजा होती है। अगर तुम अजनबी हो तो यूं जान लो कि तुम्हारी वापसी तुम्हारे सुनहरे मुस्तकबिल का आगाज कर देगी। उठो और खातून के हुक्म की बजावरी करो। मैंने कहा, सुनो लड़की, कुछ देर मेरे पास बैठ जाओ और मुझसे बातें करो, लेकिन मेरे सामने उस मलूना का जिक्र न करना। वो बोली, खुदा के लिए उसकी शान में गुस्ताखी न करो, तुम मुसीबतों का शिकार हो जाओगे। लड़की मुस्तरिबाना अंदाज में बोली। मैं हंसने लगा। मैंने कहा, तुम्हें अगर मेरी पेशकश पसंद नहीं तो तुम जा सकती हो। लड़की चंद लम्हे मेरे सामने खड़ी रही, फिर चली गई। मैंने सुकून का सांस लिया। बैरूत की कहानियां मेरे इल्म में थीं, लेकिन मैं ऐसी काबिल नफरत औरत के नजदीक खड़ा होना भी पसंद नहीं करता था। अभी तक वेटर मेरी मेज पर नहीं आया था, लेकिन मुझे कोई जल्दी भी नहीं थी। मेरे बाएं तरफ लगे बड़े शीशे के पार सड़क नजर आ रही थी। बारिश अब किसी कदर तेज हो गई थी और सड़क पर चलने वाले पनागाहें ढूंढने लगे थे। मैं दिलचस्पी से बाहर का मंजर देखता रहा। वेटर की आवाज ने मुझे चौंका दिया। क्या पेश करूं जनाब? मैंने कहा, ब्लैक कॉफी। वेटर गर्दन झुकाकर चला गया। थोड़ी देर के बाद कॉफी की कैफ आगी खुशबू ने मुझे अपनी तरफ मुतवज्जे कर लिया। इंतहाई नफीस बर्तनों का सेट मेरे सामने रखा हुआ था। कॉफी के पॉट से खुशगवार भाप उठ रही थी। भीगे भीगे मौसम में कॉफी की खुशबू तबीयत में सुरूर पैदा कर रही थी। मैंने कॉफी बनाई और उसके छोटे छोटे घूंट लिए। फिराना जहन से निकल गई थी और मैं कॉफी पीता रहा। मान तबीयत में गिरानी सी महसूस होने लगी। मैंने उस बोझलपन को दूर करने के लिए दूसरी प्याली बनाई और उसके तल्ख घूंट भरने लगा। चंद ही घूंट पिए थे कि घबराहट सी तारी होने लगी और मैंने प्याली मेज पर रख दी। न जाने अचानक क्या हो गया था, बैठना दूभर लग रहा था। हालांकि बारिश हो रही थी। कैफियत ऐसी थी कि होटल में ठहरा न गया और मैं उठकर दरवाजे पर पहुंचा, उसे खोला और बाहर निकल गया। बारिश में भीगता हुआ अभी चंद कदम चला था कि दो आदमी मेरे करीब पहुंच गए। उन्होंने मुझे बाजुओं से थामा। उसके बाद कुछ याद न रहा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए।
कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।